अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रूही चीमा उर्दू अम्मी। मैं आप सबको अपनी चैनल में खुश आमदीद, वेलकम जी आयानु कहती हूँ। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी, यानी मैं वालिदैन से बात करूंगी, उन्हें बताऊंगी कि वो अपने बच्चे को किस तरह से पढ़ाएं, वो कौन से तरीके इख्तियार करें कि बच्चा जो है वो पहले दर्जे, दूसरे दर्जे और तीसरे दर्जे से आगे बढ़ता चला जाए। तो उसके लिए जैसे हम अमूमन उर्दू जब हम पढ़ाना शुरू करते हैं तो हम फ्लैश कार्ड्स दिखाते हैं बच्चे को, या आप लिखा हुआ कागज़ पे कहीं भी दिखा दीजिए और उसको आवाज़ की मदद से पढ़ाते हैं और तस्वीर दिखाते हैं हम कि इस हर्फ से ये लफ्ज़ बनता है, ये तस्वीर जो है ये इस हर्फ से शुरू होती है। इस तरह से हम बच्चे को पढ़ाते हैं। बिल्कुल ठीक है, ये हमारा पहला दर्जा। आवाज़ की मदद से आप पढ़ाते हैं, बच्चे को समझ आती है कि अच्छा भाई ये जो हर्फ है, जैसे ये मेरे मिसाल के तौर पे मेरे हाथ में इस वक्त से है, ठीक है, कि हम बच्चे को बताएंगे ये से है और से की आवाज़ स है, ठीक है, और स से समर, और बच्चे को फल के बारे में बताएंगे। फिर उसकी अफादियत आप बता सकते हैं, बयान कर सकते हैं, बच्चा उसके बारे में सीखता चला जाएगा। अच्छा, उसके बाद हम क्या करें? उसके बाद ये कि जैसे हम कोई भी हर्फ है हमने जो शुरू किया हुआ है उसके साथ, जैसे ये मेरे हाथ में है, तो आपने कोई हर्फ लिया और उसके साथ उससे रिलेटेड तस्वीर दिखा दी बच्चे को कि भाई आप इसको पढ़ते जाएं और बच्चे को पढ़ाते जाएं और बच्चा उससे मानूस होता चला जाएगा। उसके बाद हम क्या करें? उसके बाद हम ऐसा काम करेंगे, ठीक है, कि यानी आप कुछ हरूफ दे दें, कुछ तस्वीर दे दें और बच्चे को कहें कि वो इसे मैच करे, ठीक है, वो इसे मिलाए आपस में। बच्चा ये काम करेगा, ठीक है। पहले हमारा था, हमने आवाज़ की पहचान की करवाई हर्फ के साथ, फिर हमने कुछ तस्वीर दी और हमारे पास हरूफ जो हैं वो ज़्यादा होते चले गए, वो हमने करवाए। जब हमने ये करवा लिया तो फिर हम बच्चे को ऐसा काम करवाएंगे, यानी हर्फ को एक जैसे हर्फ से मिलाना। इधर भी कुछ हरूफ लिखे हुए हैं, अलिफ, अलिफ, मद्दा, जैसे बे, जीम, सीन, लाम, कुछ भी, और इधर भी उनकी तरतीब मुख्तलिफ है, ठीक है। दोनों तरफ हमने लगा दिया, हरूफ लिख दिए बच्चे को, और उन्हें कहा कि पेंसिल की मदद से उसे आपस में मिलाइए। बच्चे ने वो मिला लिया, ठीक है जी, ऐसा हो गया काम। फिर अब बच्चे को ना पहचान होगी हुई है, ठीक है। वो जैसे हम अमूमन अपनी जुबान में कहते हैं प्ले ग्रुप में था, अब जी वो नर्सरी में चला गया। अब क्या होगा? वही हरूफ तहजी है साथ में, और फिर हमने उसको हरूफ तहजी लिखवाई और पूरी उसको लिखनी आ गई। फिर हमने उसको बीच में ये जगह छोड़ छोड़ के लिखवाना शुरू किया, ठीक है। ऐसी हमने वर्कशीट्स बना दी घर में, बच्चे ने उस पर काम करना शुरू कर दिया। उसके लिए सबसे पहले तो ये कि आप ऊपर ना उसको ज़ख़ीरा अल्फाज ज़रूर दीजिए, ठीक है, ताकि वो इधर से ढूंढे कि कौन सा हर्फ कहाँ आएगा। उसके बाद आप उसे वो जो खाली वाली होती है जिसमें आपने सिर्फ कहीं कहीं लिखा हुआ है और कोई ज़ख़ीरा अल्फाज नहीं है, बच्चा खुद से अपनी याददाश्त से, अपनी मेमोरी के साथ वो उसको पुर करेगा उस वर्कशीट को। फिर बच्चे की दिलचस्पी को देखते हुए हमने कुछ ऐसा काम किया। अब उसमें हमने क्या किया कि जैसे ये आप देख रहे हैं 4 तस्वीर हैं, ज़रूरी नहीं आप 4 ही बनाएं, लेकिन ये कि जैसे ये 4 तस्वीर बनाई और इसमें मैंने कहा है कि जैसे जो खे से तस्वीर शुरू हो रही है उसको दायरा लगा दीजिए और जो चे से शुरू हो रही है उसमें रंग भर दीजिए। बच्चे ने ऐसा काम कर दिया। अब आपने उसे 2 टारगेट दिए। कौन से जनाब? एक तो आपने उसे कहा, अब वो सोचेगा अच्छा इसमें है कि अच्छा चे से कौन सी तस्वीर बनी हुई है, खे से कौन सी है, तो वो उसको याद करेगा। अब चूंकि उसको आदत है, आपने पहले दिन ही ये बताया था उसे कि बेटा आवाज़ की मदद से पढ़ना है, तो च, चिड़िया, वो इसको पढ़ेगा और वो करेगा, ठीक है जी। और अब आपने 2 टास्क जो दिए हैं उसे कलरिंग का, रंग भरना, और दूसरा आपने उसे कहा दायरा लगाइए, ठीक है। उसने ये दोनों काम मुख्तलिफ तरीक़ों से कर लिए। उसके बाद क्या है कि आपने ऐसे हरूफ लिख दिए, ऐसे लंबा या ऐसे सीधा, जैसे हम कॉपी में अमूमन लिखते हैं, और वो बेतरतीब थे। आपने उसे कहा कि बेटा यहाँ ऊपर से देख के ना नीचे आप इसको तरतीब दीजिए, ठीक है। जैसे अलिफ के बाद बे आ रहा है, बे के बाद पे आ रहा है, तो बच्चा उसे खुद से तरतीब देगा। अब ये सारी उसकी हरूफ तहजी की दोहराई होती चली जा रही है, उसके जो ज़हन नशीं हो गया था वो उसे लिख रहा है। फिर क्या जी? फिर आपने ये किया कि उससे कुछ, अब ये बच्चा जो है ना उससे ऊपर के दर्जे का आ गया, ठीक है जी। हमने अब क्या किया कि उसको कुछ अल्फाज लिख दिए। गो वो इन अल्फाज को नहीं पढ़ सकता, ठीक है,
اور آپ نے اس میں اس کو کوئی ایک حرف بتایا کہ جیسے میں نے اس میں یہاں لکھا ہوا ہے کہ سے والے الفاظ کو ڈھونڈیے اور اس میں رنگ بھریے. ٹھیک ہے, آپ نے کوئی بھی حرف لکھ دیا اور جو آپ نے الفاظ لکھے ہوئے تھے اب بیٹے کے پاس بیٹھ کے اور اس سے کہا کہ بیٹا اس میں رنگ بھریے. ٹھیک ہے, ان الفاظ کو ڈھونڈیے جس میں سے آ رہا ہے. اسی طرح بیٹا جن میں جیم آ رہا ہے وہ الفاظ ڈھونڈیے. آپ نے جیم والے الفاظ لکھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے, جانور, جالی, جال, جوتا, جگ, اس طرح سے. اور بچہ اس میں جیم ڈھونڈ رہا ہے کہ اچھا یہ ہے. ٹھیک ہے, جب یہ والا کام ہو گیا صرف رنگ بھرنے کا, پھر ہم نے کیا کیا, پھر بچے کے پاس ہم ایک پیراگراف لے کے آ گئے. پیراگراف میں اب چونکہ الفاظ زیادہ ہیں اور جملے وہ لکھے ہوئے ہیں, اب بچہ تھوڑا سا وہ ہو رہا ہے. یہ ایک تھوڑا سا اس کے لیے یعنی ایک مشکل ٹاسک ہے. اب اس میں کہا کہ بیٹا جیسے پے والے الفاظ کو آپ دائرہ لگائیے یا اس میں رنگ بھریے, کچھ بھی ایسے. بچہ اسے دلچسپی سے کرے گا اور اسے ڈھونڈے گا. ٹھیک ہے جی, پے والے الفاظ کہاں ہیں, وہ نقطوں کو دیکھ رہا ہے کہ کہاں 3 نقطے لگے ہوئے ہیں, کیونکہ نقطوں کی مشق تو ظاہر بات ہے شروع میں وہ کر چکا ہوا ہے. اب وہ ڈھونڈ کے اس میں سارا وہ دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, گو وہ پڑھ نہیں پا رہا ہے لیکن وہ سارا یہ کام کرتا چلا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, جب یہ ہو گیا پھر اس سے اگلا ہمارا قدم, ہم نے بچے سے الفاظ بنوانے ہیں. آپ نے یہ سارے الفاظ اسے دے دیے. ٹھیک ہے جی, دونوں طرف لکھ کے لگا دے, چلیے جی الفاظ بنائیے. اب جب وہ یہ لفظ بنا لے گا, ظاہری بات ابھی تو ادھر الگ الگ حروف ہیں. ٹھیک ہے, ارکان ادھر لگ گئے ہیں, حروف ہیں, تو اس نے جب انہیں جوڑا اور وہ لفظ بنا تو اچھا وہ اسے پڑھے گا. اب اس کے ساتھ بیٹھ کے اسے پڑھائی کی مشق کروائیے. وہ بچہ پڑھ رہا ہے, اور پڑھانا کیسے, آواز کی مدد سے. ٹھیک ہے جی, تاکہ وہ ہر طرح کے الفاظ پڑھ سکے. اسی طرح سے ہم نے جیسے الف والے الفاظ پڑھائے تھے, پھر ہم نے واو والے الفاظ کی اس کا مشق کروائی. ٹھیک ہے جی, یہ ہو گیا. بچہ پڑھتا چلا جائے گا. اب یہ چھوٹی یہ کے ساتھ کچھ ہم نے دے دیے, اسے کہا الفاظ بنائیے. اسی طرح بڑی یہ کے ساتھ جب یہ الفاظ بنانے کی مشق ہوگی, جب یہ سارا کام ہو گیا تو پھر اس کے بعد ہم نے یہ کام کیا کہ اب ہم نے یہاں 2 الفاظ, اسے کہا چلے جی ایسے الفاظ بنائیے. بچہ انہیں بنا رہا ہے اور انہیں وہ پڑھ رہا ہے. اس کے بعد جب یہ ساری اس نے کام کر لیے ہیں, اب آپ اسے جوڑ سے توڑ کی طرف لے کے آئیے. ٹھیک ہے, جوڑ آپ نے الفاظ لکھے ہو اور بچے سے کہیے اس کے توڑ کیجیے. بچہ اب اسے توڑ کر لے گا کیونکہ وہ بہت آسان ہے, اس نے توڑ کر لیے. اب آپ توڑ دیجیے اور بچے سے کہیے جوڑ کروائیے. یہ تھوڑا سا اس کے لیے ہوگا کہ کہاں وہ ان الفاظ کو دیکھے اور کرے. اب بچہ جب جوڑ توڑ کر لے گا پھر اس کے بعد جملے بنانے کا وہ ہمارا قدم آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, پھر آپ بچے سے جملے بنوانا شروع کریں گے. ہم چھوٹے لیول سے شروع کریں گے. جیسے جملے بنوانے کے لیے بھی آپ نے اس کو جو ہے وہ خالی جگہ پر کرنے کی صورت میں جملے بنانے کا کام کرنا ہے. ایک دم سے نہیں وہ کر سکتا. ٹھیک ہے, اور نہ ہی اس کو ہم نے زیادہ پریشر میں لے کے جانا ہے بچے کو, تاکہ وہ دلچسپی کے ساتھ پڑھتا چلا جائے. ہمارا مقصد تو یہ ہے نا کہ بچہ تعلیم حاصل کرے. ٹھیک ہے, آپ نے جیسے لکھ دیا یہ وہ ہے اور ہیں لکھ دیا. ٹھیک ہے, اور بچے کو آپ نے ادھر لکھ دیا جملے میں یہ ڈیش ہے اور آگے آم کی تصویر بنا دیں. ٹھیک, اب بچہ اس میں سے یہ آم, اب آم کیسے لکھنا, چونکہ اسے آوازوں کے ساتھ پڑھنا آتا ہے, اس کی مشق ہوئی ہے. اب وہ خود سے لکھے گا یہ آم ہے. ٹھیک ہے, اور وقفے کا نشان یہ ڈے 1 سے ہی آپ نے بتا دینا کہ بھئی جملے کے آخر میں آپ نے یہ اختتامیہ جو ہے یہ وقفے کا نشان جو ہے یہ لگانا ہی لگانا ہے. بچہ اب لگائے گا. ٹھیک ہے, پھر جب اس کی انشاءاللہ ایسی مشق ہوتی چلے گی, اس کو آگ, آم, جس طرح سے یہ چھوٹے چھوٹے آسان والے الفاظ ہیں یہ سارے اس نے لکھ لیے. پھر آپ جو پہلے اور آخر میں آپ نے جو لگائے ہوئے تھے الفاظ, یعنی یہ وہ ہے اور ہیں جو ہے, اب آپ وہ مت لکھیے. اب بچے نے اتنی دفعہ اس کی مشق کر لی ہے کہ وہ خود سے لکھ سکتا ہے. دیکھیے جتنی آپ مشق کریں گے آپ جو ہیں خود سے کام کرتے چلے جائیں گے, آپ کو مدد کی ضرورت نہیں رہتی. پھر بچے سے آپ جملے بنوانا شروع کیجیے. بچہ اب آپ کا اس قابل ہو گیا ہے کہ وہ یہ سارے جملے خود سے بنا سکے گا. ٹھیک ہے, اور جب یہ سارے جملے بنا لے گا اس کے بعد آپ نے اسے تفہیم کی طرف لے کے آنا ہے, کمپریہنشن. پھر بچہ جو ہے وہ کمپریہنشن کرے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرنا مت بھولیے گا.
اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے کر دیجئے. ہماری ملاقات انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.